शुरू करता हूँ उस पाक परवरदिगार के नाम से जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी और आपकी जान है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दिफाई हवाले से कुछ मालूमात देने की कोशिश करेंगे, जिसमें पहले नंबर पर दो जदीद तरीन रडारों के बारे में आपको बताएंगे जो पाक फौज में शामिल किए गए हैं, जिनके जरिए हम अपने दुश्मन को काउंटर कर सकते हैं। दुश्मन भी वो जिसने इसराइली साख्ता रडार अपनी सरहद पर तैनात कर रखे हैं। इसके साथ साथ एक ऐसी आबदूज के बारे में आपको बताएंगे जो तबाही का शिकार हुई है। इसके बारे में बताएंगे कि ये हादसे का शिकार हुई है या इसे चीन की जानिब से तबाह किया गया है। इससे पहले कि तमाम सवालात के जवाब दिए जाएं, आप तमाम दोस्तों से मोहब्बाना गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को आसानी से मिलता रहे। दोस्तों, अब चलते हैं अपने मौजू के असल हिस्से की तरफ। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान ने अपने दिफा को मजबूत करने के लिए बहुत कोशिश की है। इस सिलसिले में पाकिस्तान के साथ चीन भी खड़ा है और जब से भारत ने रूसी साख्ता S-400 अपनी फौज में शामिल किया है, उस वक्त से लेकर पाकिस्तान की मुसलसल कोशिश है कि वो भी अपने दिफा को मजबूत बना ले ताकि अपने दुश्मन को काउंटर किया जा सके। पाकिस्तान ने दो जदीद तरीन रडार सिस्टम अपनी फौज में शामिल किए हैं, जिसमें पहला रडार TPS-77 MRR और चीन का बनाया हुआ YLC-18A शामिल है। इनकी खरीदारी के लिए पाकिस्तान ने 2 साल पहले ही प्लानिंग कर ली थी। ये ऐसे रडार हैं जो साइज में बहुत छोटे हैं। इनको एक जगह से दूसरी जगह पर मुंतकिल करने के लिए किसी भी गाड़ी को इस्तेमाल किया जा सकता है। इनके बारे में जो मालूमात सामने आई हैं वो आगे चलकर आपको बताई जाएंगी। लेकिन दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। इन रडारों के बारे में जो हकाइक सामने आ रहे हैं, इनके मुताबिक 77 रडार एक एंटी स्टेल्थ मल्टी रोड रडार है जो कि एयर सरफेस रडार है। इसकी रेंज 400 से 500 किलोमीटर बताई जा रही है। इसके साथ साथ किसी भी फाइटर जेट को देखने के लिए इसकी रेंज 300 किलोमीटर बताई जा रही है। इस रडार के जरिए निचली परवाज करने वाले त्यारे भी काउंटर किए जा सकते हैं। यहाँ आपको बताते चले कि पाकिस्तान ने जो रडार हासिल किए हैं वो जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के हामिल हैं और इस रडार की ये खूबी है कि इस रडार की मदद से दुश्मन के त्यारों के अंदर जो रडार सिस्टम होते हैं इनको जाम किया जा सकता है। इसलिए दुश्मन के त्यारे इस रडार की लोकेशन को जांच नहीं सकते, क्योंकि ये रडार दुश्मन के त्यारों के रडार्स को पहले ही जाम कर देगा। TPS-77 MRR हेलिस को भी काउंटर करने की सलाहियत रखता है। इसके साथ साथ प्लास्टिक मिसाइल भी डिटेक्ट कर सकता है। ये एक मल्टी रोल रडार सिस्टम है। दोस्तों, इसकी कवरेज की रेंज 360 डिग्री है। इस रडार को C-130 के जरिए या हेलीकॉप्टर के जरिए एक मुकाम से दूसरे मुकाम पर आसानी से ले जाया जा सकता है। और अभी तक ये बात क्लियर नहीं हुई कि पाकिस्तान ने अमेरिका से ये रडार किस कीमत में और कितनी तादाद में खरीदे हैं। इसको खुफिया रखा जा रहा है। दोस्तों, आपको यहाँ बताते चलें कि पाकिस्तान आर्मी अपने जदीद निज़ामों को हमेशा खुफिया रखती है, इसलिए कि दुश्मन की चालों से बचने के लिए दुश्मन को अंधेरे में रखना जरूरी होता है। अगर दुश्मन को इल्म हो जाए तो इसका तोड़ निकालने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से उस चीज की अहमियत कम हो जाती है। दूसरा रडार जिसका ऊपर जिक्र किया गया है, ये चीन का बनाया हुआ YLC-18A है। ये भी एंटी स्टेल्थ खुसूसियात रखता है। चीन के हवाले से अगर बात की जाए तो चीन इसके बारे में कहता है, ये दुनिया का जदीद तरीन रडार सिस्टम है। इसके अंदर वो तमाम खूबियां पाई जाती हैं जो किसी भी जदीद रडार की होती हैं और ये मीडियम एल्टीट्यूड रडार है। इसके अंदर एंटी जैमिंग की खूबी भी मौजूद है, यानी इसके अंदर से निकलने वाली लहरें दुश्मन के त्यारे के रडार को जाम कर सकती हैं। इस पर हमला करने के लिए दुश्मन को मुश्किलात पेश आ सकती हैं। प्यारे दोस्तों, इस रडार को ट्रैक करना नामुमकिन है। इसकी रेंज 500 किलोमीटर बताई गई है और इसकी कवरेज रेंज भी 360 डिग्री है। इसके साथ साथ इसके अंदर ये खूबी है कि ये कम बुलंदी पर प्रवास करने वाली चीजों को डिटेक्ट कर सकता है, जिसमें हेलिस और ड्रोन वगैरह भी शामिल हैं। इसके साथ साथ ये जदीद किस्म के मिसाइलों को भी काउंटर कर सकता है। पाकिस्तान ने 4 रडार चीन से $24 मिलियन में खरीदे हैं, लेकिन इन रडारों के बारे में भी चीन ने अक्सर मालूमात खुफिया रखी हुई हैं। इसलिए जो भी खबरें वायरल हुई हैं वो 100% दुरुस्त नहीं, क्योंकि इसकी खुसूसियात चीन की जानिब से छुपाई जा रही हैं।
چین نے پاکستان سے یہ کہا ہے کہ پاکستان اس کی معلومات کو خفیہ رکھے، لیکن ماہرین اپنے تجزیوں کے مطابق کچھ نہ کچھ باتیں سامنے لاتے ہیں۔ دوستو، جب سے پاکستان نے چین سے یہ ریڈار خریدے ہیں تو بھارت کے اندر ایک خوف پایا جاتا ہے۔ اس خوف کی وجہ سے بھارت نے اسرائیل کے ساتھ رابطہ کیا اور اس سے جدید ریڈار خریدنے کے لیے کوشاں ہیں۔ اس لیے سنا جا رہا ہے کہ بھارت نے چین اور پاکستان پر نظر رکھنے کے لیے اسرائیل سے 4 ڈرون حاصل کیے ہیں۔ ان ڈرونز کو بھارت LAC اور LOC پر لگا رہا ہے تاکہ چین اور پاکستان کی کارروائیوں کو دیکھ سکے۔ ان ڈرونز کی یہ خاصیت ہے کہ یہ لانگ رینج ہیں اور دور کے علاقوں کی جاسوسی کر سکتے ہیں، اس لیے بھارتی فوج میں ان کی موجودگی سود مند ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر اینٹی جیمنگ صلاحیت بھی موجود ہے۔ اس سے پہلے بھارت کے پاس جو ڈرون موجود ہیں وہ بھی اسرائیلی ہیں، لیکن بھارت نے چین کے ڈر سے ان ڈرونز کو اسرائیل سے 3 سالوں کے لیے لیز پر لیے ہیں۔ بھارت کی یہ کوشش ہے کہ ان ڈرونز میں کچھ ہتھیار فٹ کر دیے جائیں، لیکن اسرائیل کی اجازت کی ضرورت ہے، جس کے لیے بھارت کوشش کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بھارت نے اسرائیل سے ان ڈرونز کی ٹیکنالوجی حاصل کی ہے۔ اس نے ملکی سطح پر ان کو تیار کرنے کی کوششیں شروع کر دی ہیں۔ اس پروجیکٹ کو چیتا پروجیکٹ کا نام دیا گیا ہے۔ اس لیے امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بھارت ان ڈرونز کو ملکی سطح پر تیار کرنا شروع کر دے گا۔ بھارت اس ڈرون میں گائیڈڈ میزائل انسٹال کرے گا۔ یہ ڈرون لانگ رینج ہیں، اس لیے بھارت ان ڈرونز کی مدد سے چین کی فوجی کارروائیوں پر بہتر نظر رکھ سکے گا۔ اس کی رینج کے بارے میں بتایا گیا ہے، اسے اگر سیٹلائٹ کے ساتھ انگیج کر دیا جائے تو اس کی رینج 1000 کلومیٹر ہو جاتی ہے۔ دوستو، یہ ڈرون 40,000 فٹ کی بلندی تک پرواز کر سکتا ہے۔ یہ مسلسل 30 گھنٹے فضا میں رہ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے اس کے بارے میں کہا ہے کہ یہ 2700 کلو گرام کا پے لوڈ لے جا سکتا ہے۔ یہاں دوستو آپ کو امریکی سب مرین کے حادثے کے بارے میں کچھ بتاتے چلیں جو ساؤتھ چائنا سی میں پیش آیا ہے، جس کے بارے میں پینٹاگون کی رپورٹ آئی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق یہ سب مرین کسی انجان چیز سے ٹکرائی تھی جس کی وجہ سے یہ تباہ ہوئی ہے، لیکن دوستو امریکہ کی جانب سے یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ انجان چیز ریت کا ٹیلا تھا، کوئی بحری جہاز تھا یا کوئی سب مرین تھی۔ امریکہ نے مزید بتایا کہ اس سب مرین کو زیادہ نقصان نہیں پہنچا، لیکن چین نے اس کے بارے میں بیان جاری کیا تھا اور کہا تھا کہ امریکہ اس حادثے کی تفصیلات وائرل کرے اور دنیا کے سامنے لائے۔ دوستو ایک خبر کے مطابق امریکہ نے اس سب مرین کو اسکریپ کر دیا ہے، یعنی ڈی کمپوز کر دیا ہے۔ اس کی قیمت $3.5 ملین تھی۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے، اگر پینٹاگون کی یہ بات درست ہے کہ اس کو معمولی نقصان پہنچا ہے تو اس کو ڈی کمپوز کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس لیے چین کہہ رہا ہے امریکہ اس کے اصل حقائق سامنے لائے۔ اس حادثے کی وجہ سے امریکہ نے 2 افسروں کو بھی فارغ کر دیا تھا، یعنی اگر یہ معمولی حادثہ ہوتا تو افسروں کو فارغ کیوں کیا گیا؟ یہ ایک سوالیہ نشان بنتا ہے۔ اس کے بارے میں ماہرین کہتے ہیں کہ اس کو چین نے تباہ کیا ہے۔ اب امریکہ اس کو اپنی توہین سمجھ رہا ہے، اس لیے اس کے بارے میں رپورٹ نہیں دے رہا، صرف یہی کہہ رہا ہے کہ ہماری سب مرین کسی انجان چیز کے ساتھ ٹکرا کر تباہ ہوئی ہے۔ دوستو ہر سمجھدار انسان سمجھتا ہے کہ یہ سب مرین حادثے کا شکار نہیں بلکہ چین کی جانب سے تباہ کی گئی ہے۔ دوستو آپ کی بھی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان ڈاکٹر علی کو اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد۔